ये अम्मा भी मेरी है, अब्बा भी मेरा है, भाई दादी सब मेरे अपने हैं। फिर मैं पराई कैसी हो गई? अम्मा हर वक्त क्यों कहती रहती हैं कि बेटी तो पराया धन होती है, ये ना कर वो ना कर। अच्छा, जो भी करना है अपने घर जाकर करना। ये अपने घर और पराया घर वाली बात सोच सोच कर थक जाती, मगर इसकी समझ में नहीं आता कि वो क्या करे। वक्त बहुत बड़ा उस्ताद है। वक्त ने उसे अच्छी तरह बाबर करा दिया था कि वो पराया धन है, जैसे कि लड़कियां होती हैं। ये घर इसका नहीं है, मेरा घर कहाँ है? ये वो सोच में पड़ जाती। अल्लाह, कैसा होगा वो घर? जैसा भी होगा होगा तो मेरा अपना। खूब मेरी मर्जी चलेगी, दिल चाहेगा काम करूंगी, दिल चाहेगा नहीं करूंगी। दीवारों पर रंग रोगन करूंगी, दरवाजे के साथ बेलों के पौधे लगाऊंगी। कासनी फूलों की बेलें मुझे कितनी पसंद है। पिछले दिनों यही बेल भैया ने कटवा दी। मैंने एहतजाज किया तो अम्मा ने खूब भैया की तरफदारी की। कहने लगी, भैया का घर है, जो उसका दिल चाहे करे। और सुनो, तुम्हें बेलें पसंद है ना, लगा लेना। जो करना है अपने घर जाकर करना। मेरा घर, हाय अल्लाह, वहाँ सब कुछ मेरी मर्जी से हुआ करेगा। कितना मजा आएगा। हर तरफ कासनी फूलों की बेलें ही बेलें होंगी। दूसरी बस्ती से मुराद का रिश्ता आया। मुराद एक गबरू जवान था। नजदीकी एक फैक्ट्री में मुंशी लगा हुआ था। पूरा मोहल्ला उसकी शराफत और किरदार से मरूब था। ये रिश्ता फौरन मंजूर हो गया। चट मंगनी और पट गया। दुल्हन बनी। वो मुराद के आंगन में उतरी तो जल्दी से खुद ही घूंघट उठाकर घर देखने लगी। ये मेरा घर है, इस तस्वर से ही वो झूम गई। छोटा सहन और कासनी फूलों की बेलें दीवार पर लगी थी। इसके घूंघट उठाकर यूं देखने पर एक मेहमान खातून ने कह दिया, ऐ है दुल्हन की बेहिजाबी और बेबाकी तो देखो। अपने घर को देखना गुनाह है क्या? वो भी बुड़बुड़ाई। चौथी के बाद खीर में हाथ डलवाया गया। फिर फजर की नमाज से फारिग होकर इसने चाय बनाई और सहन में बिछे तख्ते को बड़ी मुश्किल से घसीट घसीट कर दूसरी तरफ बिछा दिया। तख्ते के दोनों तरफ 2 फूलों वाले गमले रख दिए गए। फर्श पर पानी का छिड़काव भी किया। इसी दौरान सासू माँ छत से नीचे उतरी। है, ये क्या है? ये किसने सहन में कीचड़ कर दिया है? अरे ये तख्ते को क्यों उधर उधर कर दिया? मेरे खुदा, ये किसने सहन को मैदान जंग बना दिया है? मैंने ये सहन को मैदान जंग बनाया है। अम्मा जी, ये तरतीब पुरानी पुरानी सी लग रही थी, इसीलिए मैंने फौरन तब्दील कर दी है। जरा तब्दील कर दी है। कितनी अच्छी लग रही है। तुम्हें हक क्या है उसे बदलने का? क्यों मुझे परेशान कर रही हो? और हाँ, गौर से सुनो, ये घर मेरा है। मैं जिस तरह चाहूँ रहूं रखूं। तुम कौन होती हो अपनी मर्जी चलाने वाली? अम्मा जी, मेरी माँ ने तो कहा था कि ससुराल का घर तेरा घर होगा, सिर्फ तेरा। वो कहती थी जो करना है वहीं जाकर करना। गजब खुदा का, ये पट्टी पढ़ा कर भेजा है तुम्हारी माँ ने। और तू अब आई है कब्जा करने मेरे घर पर। सुन बीबी, कान खोल कर सुन। अगर तुझको घर का इतना ही शौक है तो मुराद से कह दे वो तुझे घर ले ले। मुराद, तुम एक घर ले लो मेरे लिए जो मेरा हो। उसमें पौधे भी लगाऊंगी और बेलें भी। घर ले दो। अरे क्या घर फ्री में मिलते हैं? नहीं नहीं, मुफ्त में नहीं, हम पैसों से खरीद लेते हैं। मगर पगली, मेरे पास तो इतने पैसे नहीं। तो वो एकदम उदास हो गई। मुराद, ये झांझर बेच दे और ये बालियां भी। इसने जल्दी जल्दी झांझर और बालियां उतार कर मुराद के हाथों पर रख दी। ये अचानक तुम्हें घर की क्या सूझी है? अम्मा क्या सोचेगी? अम्मा, अरे अम्मा ने तो खुद मुझे कहा है कि तू अपना घर ले ले, और मेरी माँ ने भी कुछ ऐसा ही कहा था। अच्छा, मुराद जानता था 2,500-3 हजार में घर किस तरह बन सकता है। वो चुप हो गया। गरीबों के यहाँ बच्चों की फरावानी बहुत होती है। 4 साल में 4 बच्चे। इस छोटे से कमरे में इसका दम घुटने लगा था। वो सोचती थी कि अल्लाह मियाँ, तू घर तो देता नहीं, बस बच्चे दिए चला जाता है। एक दिन
خالہ رشیدہ نے بتایا کہ الیکشن ہونے والے ہیں تو ہمیں کیا؟ ارے بھائی ہمیں بہت فائدہ ہوگا، اگر ہماری پارٹی جیت گئی تو ہر غریب کو روٹی کپڑا اور مکان ملے گا۔ ارے مکان ملے گا؟ مکان وہ باہر کی طرف بھاگی۔ مراد اب بہت جلد ہمارا بھی گھر ہوگا۔ ہاں مراد، میں وہاں صحن میں کاسنی پھولوں کی بیلیں ضرور لگاؤں گی۔ سنو، تم کام سے آؤ تو پھر پودوں کو پانی بھی دینا، پانی نہ ملے تو پودے مر جاتے ہیں۔ پگلی، گھر ملے گا مگر کیسے؟ وہ الیکشن ہونے والے ہیں نا، تمام غریبوں کو روٹی کپڑا اور مکان ملے گا۔ اس نے اپنی معلومات پر اتراتے ہوئے کہا۔ اتنے میں ننھی رونے لگی۔ مراد جانتا تھا کہ روٹی کپڑے اور مکان کے وعدے کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہے ہیں۔ ہوتا یوں ہے کہ لیڈر گندم اسمگل کر دیتے ہیں اور غریبوں کو آسمان پر چمکتا چاند دکھا دیتے ہیں۔ یہ غاصب، یہ حاکم لوگ بھول جاتے ہیں کہ غریب کے پیٹ کی آگ صرف آٹے کا چاند ہی بجھا سکتا ہے۔ وہ کھدر جسے ہم کھڈیوں پر بنتے ہیں ہم سے چھین لیا جاتا ہے تاکہ ان کے بچے کم خواب پہنیں۔ تجاویزات کا نام دے کر ہم غریبوں کی جھونپڑیاں مسمار کر دی جاتے ہیں۔ ہم احتجاج کریں تو ہماری بستی میں آگ لگوا دی جاتی ہے اور اعلان کر دیا جاتا ہے کہ شارٹ سرکٹ سے آگ لگ گئی تھی۔ مراد، میں الیکشن میں کام کرنے جاؤں؟ مراد کی آنکھوں میں غصے کی چنگاریوں سے سکینہ سہم جایا کرتی تھی۔ وہ ڈر تو گئی مگر اسے مراد پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ حکومتیں آتی رہیں، پارٹی بھی وہی جیتتی رہی جس کو بستی والوں نے ووٹ دیا تھا۔ کچھ عرصے بعد سیلاب کے ایک ریلے نے تباہی مچا دی، کئی لوگ مر بھی گئے تھے۔ یہاں سے ہٹ کر بستی والوں نے پھر جھگیاں بنا لی تھی۔ مکان دینے تو کوئی بھی نہیں آیا۔ حاکم الوقت کو تو یہ پتہ ہی نہیں چلا کہ کون کب اور کہاں مرا ہے۔ اصل میں غریبوں میں بڑا حوصلہ ہوتا ہے، یہ بڑے لوگوں کو پریشان کم ہی کرتے ہیں۔ اب اس کے بچے بھی جوانی کی حدود کو چھو رہے تھے۔ ان کی بستی کے سامنے والے کھیل کے میدان میں ایک پلازا بن رہا تھا۔ مراد تو پھر آڑے آئے گا، اسے تو میں بعد میں بتاؤں گی۔ کتنا مزہ آئے گا وہاں، میرا بھی اپنا ایک گھر ہوگا۔ میں تو نیچے کی منزل والا گھر لوں گی۔ دروازے کے پاس ایک کیاری میں کاسنی پھولوں کی بیل ضرور لگاؤں گی۔ وہ دروازے پر چڑھی ہوئی ہوگی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہیں ہے۔ جب 100 کر کے اس نے 1 گھنٹے میں رقم گنی تو وہ 10,000 تھی۔ اف، اتنی بڑی رقم! اب تو میرا گھر بنا ہی بنا۔ کیسا حسین تصور تھا۔ اس نے چادر اوڑھی اور سامنے پلازا والے کے آفس میں چلی گئی۔ صاحب، فلیٹ خریدنے آئی ہوں۔ نہیں، ایک گھر خریدنا ہے، اپنا گھر۔ رقم بھی لائی ہوں۔ اپنی رقم کے تصور سے اس میں غرور آ گیا۔ یہ لو صاحب، گن لو پیسے، پورے 10,000 ہیں۔ زمین والا گھر چاہیے، وہاں تو پودے بھی لگا سکتے ہیں اور کاسنی پھولوں کی بیل۔ وہ بولتے بولتے رک گئی۔ آفس والا اس کو حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ صرف 10,000؟ مگر ہم تو بکنگ کے 20,000 لے رہے ہیں، پھر 2,000 ہر ماہ، کل رقم 1.5 لاکھ ہوگی۔ 1.5 لاکھ روپیہ؟ 1.5 لاکھ؟ 10,000 نہیں صاحب، میں نے تو یہ 10,000 15 سالوں میں جمع کیے ہیں، اپنا گھر بنانے کے لیے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، دکھ اس کی رگ رگ میں پیوست ہو گیا۔ اچھا صاحب، میں چلتی ہوں، اپنے گھر